बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 12 जून बरोज़ सोमवार हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। आज अहम हफ्ता शुरू हो गया है, अदालती हफ्ता, जिसके हवाले से पीडीएम से जुड़े जो लोग थे, वो भले साफ़ी थे या भले वकील थे, उनकी जानिब से एक ख़तरे की निशानदेही की जा रही थी पीडीएम के लिए और हुकूमत के लिए। चूँकि अल्टीमेट अब मामलात सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को भी पता है कि ये अदालतों की और अदलिया के निज़ाम की बका का मसला बन चुका है। पहले दिन ही, हफ्ते के पहले दिन बड़ा सरप्राइज़ दिया है और पिछले हफ्ते जो सीनियर एडवोकेट हैं पीडीएम से जुड़े, उनकी जानिब से ट्वीट करके बाकायदा तौर पर ये कहा जा रहा था, अफवाह फैलाई जा रही थी कि दो अहम केसेस हैं, उसके हवाले से अभी तक 6 बेंच बन गए हैं, 6 बेंचों में उन 2 केसेस को नहीं फिक्स किया गया, वो कहाँ जाएंगे। दूसरी जानिब वफाकी हुकूमत की जो दरख्वास्त थी उसको मुस्तरद कर दिया है उमर रज़ा बंदयाल साहब ने इंतखाबात केस में। उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा और साथ हम बात करेंगे कि अहम कानून साजी भी अदलिया ने उड़ा के रख दी है, गैर आइनी करार दे दिए, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। और साथ हम बात करेंगे चेयरमैन नैब की जानिब से जो स्टेटमेंट सामने आई है, चेयरमैन नैब जो मौजूदा चेयरमैन नैब हैं, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। पहले तो मैं आपको बताता चलूँ कि इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में आज जिना हाउस हमला केस में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान की जो बहन है अलीमा खान, वो अदालत में पेश हुई हैं और अपनी अबूरी ज़मानत दायर की है। अलीमा खान की 27 जून तक अबूरी ज़मानत अदालत ने मंजूर कर ली है। अदालत ने अलीमा खान को शामिल तफ्तीश होने का हुक्म दिया है। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत से आइंदा समात पर पुलिस से मुकदमे का रिकॉर्ड तलब कर लिया है। एडवोकेट राना मुदस्सर की वसातत से ये दरख्वास्त दायर की गई। पुलिस ने जिना हाउस हमला केस में नामजद किया है, गिरफ्तारी का खदशा है, शामिल तफ्तीश होकर अपना मौक़िफ़ पेश करना है, अदालत अबूरी ज़मानत मंजूर करे, ये इस्तदा की गई है, जिसको अदालत ने मंजूर किया। और अबूरी ज़मानत जो एंटी करप्शन का मुकदमा है वो जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान के ख़िलाफ़ भी है और उनकी बहन के ख़िलाफ़ डॉक्टर उज़्मा खान के ख़िलाफ़, तो वो उनके ख़िलाफ़ एंटी करप्शन का है और इनको अबूरी ज़मानत इन्होंने करवाई है। जिना हाउस हमला केस में इनको भी नामज़द कर दिया गया था। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन आज सवेरे सुबह 5 बजे ही इस्लामाबाद के लिए निकल पड़े थे। 9 बजे वो इस्लामाबाद पहुंच गए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में उनके 11 मुकदमात थे। इन 11 मुकदमात में डायरेक्ट ज़मानतें ली हुई थी और इन 11 मुकदमात में उनकी जानिब से ये कहा गया था कि मुझे डायरेक्ट ज़मानत दी जाए, क्योंकि अगर मैं सेशन अदालतों में पेश होता हूँ जो F8 कचहरी में हैं, तो वहाँ पर सिक्योरिटी के हालात ऐसे हैं कि मैं कचहरी में पेश नहीं हो सकता, इस्लामाबाद की जो कचहरी है। तो उस पर चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब ने बजाय इसके कि हुक्म जारी करते कि इमरान खान के मुकदमात के लिए जो केसेस हैं वो मुंतकिल किए जाएँ जुडिशल कम्प्लेक्स में, उन्होंने मामला भिजवा दिया कमिश्नर को, जो कमिश्नर इस्लामाबाद हैं। अब कमिश्नर इस्लामाबाद के पास पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला पिछले 3 घंटे से बैठे हैं कि उनको दरख्वास्त दी है कि हमने आज हमारी ज़मानत 11 केसेस में ख़त्म हो चुकी है, हमने अबूरी ज़मानतें करवानी है, आप अदालत मुंतकिल करें जुडिशल कम्प्लेक्स में ताकि वहाँ पर वो पेश हो सकें। अभी तक कोई जवाब कमीशन की जानिब से नहीं आया, कमिश्नर की जानिब से। वकला वहाँ बैठे हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बैठे हैं। उन्होंने डेरा गाजी खान में जो एंटी करप्शन का मुकदमा 30 फरवरी के वक़ूए का, उस पर भी एंटी करप्शन की जानिब से कहा गया है कि चूँकि जो डॉक्यूमेंट्स बनाए गए थे फ्रॉडुलेंटली, उन पर तारीख लिखी हुई थी 30 फरवरी की, इस वजह से हमने 30 फरवरी लिख दिया है। तो उसमें इमरान खान हिफाजती ज़मानत जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब की सरबराही में 2 रुकनी बेंच समाअत करेगा। तो इमरान खान इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मौजूद हैं। उनके वकला की कोशिश है कि अदालत मुंतकिल हो जाए। मुंतकिल नहीं होती तो फिर क्या आज कचहरी में पेश होकर ज़मानत लेंगे या फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट से दोबारा रजू करेंगे। बहरहाल इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मौजूद हैं। दूसरी जानिब चेयरमैन नैब की जानिब से स्टेटमेंट जारी की गई है और चेयरमैन नैब ने कहा है कि हमारा काम है कानून और आइन के मुताबिक तफ्तीश करना और सज़ाएँ देना अदलिया का काम है नैब के केसेस में। उनकी जानिब से ये लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड है नज़ीर अहमद, उनका कहना है कि हम खामोशी के साथ अपना काम में लगे हुए हैं, जबकि मुल्ज़मान को सज़ा देना अदलिया का काम है। खामोशी के साथ जैसे नैब रेफरेंस सारे वापस जा रहे हैं, तो खामोशी के साथ जो काम है वो हम कर रहे हैं। उन्होंने कहा हम पहले नैब की और अपनी इस्लाह कर रहे हैं, कौम ने हमें जो जिम्मेदारी दी है उसको पूरा करेंगे, मुतासरीन की मदद के लिए नई पॉलिसी बना रहे हैं। उन्होंने कहा कि मुल्क में करप्शन बढ़ती जा रही है, लेकिन करप्शन केसेस में रिकवरीज भी बढ़ रही हैं। नैब अफसरान कम से कम वक्त में केसेस निपटा रहे हैं और मेरा वादा है कि नैब को इसका खोया हुआ वकार वापस दिलवाऊंगा। चेयरमैन नैब का कहना था हमारा असल मकसद करप्शन और वाइट कॉलर जराइम का खात्मा है
اور اس ضمن میں ہماری کوششوں کے نتائج کچھ عرصے بعد نظر آئیں گے۔ چیئرمین نیب نے کہا کہ ہم خندہ پیشانی سے نکتہ چینی برداشت کریں گے اور ہم خاموشی کے ساتھ اپنے کام میں لگے رہیں گے۔ ملزمان کو سزا دینا عدلیہ کا کام ہے اور عدلیہ ہی یہ کام کرے گی، لیکن ہمارا کام کیا ہے؟ خاموشی کے ساتھ لگے رہنا، اور وہ خاموشی کے ساتھ کس چیز پر؟ آئین اور قانون کے مطابق اپنے کام کرتے رہنا۔ بہرحال اب اس کا فیصلہ یا تو عدالتوں نے کرنا ہے یا ہماری جو عوام ہے انہوں نے کرنا ہے، اور عوام ہی بہتر فیصلہ کر سکتی ہے۔ بہرحال جو ہمیں حالات نظر آ رہے ہیں، جیسے جعلی اکاؤنٹس کیسز ہیں، جس طریقے سے چونکہ وہ نیب ترمیم انہوں نے خود کی ہے، تو نیب ترمیم میں جو نہیں آئے گا وہ معاملہ تو چلا جائے گا چیئرمین نیب کے پاس۔ اب ایک نئی ترمیم آئی ہے کہ وہ چیئرمین نیب کا اختیار ہے کہ وہ کس کو آگے بھیجے گا، تو اب دیکھنا یہ ہے کہ چیئرمین نیب وہ اپنا اختیار کیسے استعمال کرتے ہیں، اور جیسے شہباز شریف کے خلاف کیسز تھے وہ سارے کے سارے واپس ہو گئے، اسی طریقے سے جو باقی کیسز تھے وہ بھی اگر اسی طریقے سے واپس ہو جانے ہیں اور آگے بھی نہیں بھیجنے کسی فورم پر، تو پھر اس کے ذمہ دار نیب ہوگا اور نیب کو ہی دیکھنا ہوگا۔ دوسری جانب زرداری مافیا کی جانب سے ایک اور یہ اس وجہ سے بھی کہ سندھ حکومت کی جانب سے ایک اہم جو قانون سازی کی گئی تھی، اور یہ قانون سازی پہلے بھی ایک بار کالعدم ہو چکی ہے، پھر انہوں نے دوبارہ وہی قانون سازی کی اور دوبارہ کالعدم قرار دے دی ہے سندھ ہائی کورٹ نے۔ یہ سرکاری ملازمین سے متعلق ایک چونکہ سرکاری ملازمین میں آپ جانتے ہیں کہ اس میں بڑی تعداد میں وہ لوگ ہیں جو پلی بارگین کے ذریعے نیب سے جنہوں نے چھٹکارا حاصل کیا تھا یا نیب سے جان چھڑائی تھی، ان کو دوبارہ انہی عہدوں پر فائز کیا گیا، ان کو ترقی بھی دی گئی، حالانکہ وہ سزا یافتہ تھے۔ یہ معاملہ اس پر سندھ ہائی کورٹ پہلے رپورٹ طلب کر چکی ہے۔ اب انہوں نے جو قانون سازی جو رولز ہیں، سرونٹ رولز ہیں، وہ بنائے اور اپنی مرضی کے مطابق بنائے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان نے ان کو کالعدم قرار دیا تھا، اور سپریم کورٹ آف پاکستان نے ڈائریکشنز دی تھی کہ آپ نے اس طرح سے قانون سازی کرنی ہے، اور قانون سازی کے لیے بھی عقل استعمال کرنی ہے۔ جو پہلے قوانین ہے اب آپ دیکھیں، اندازہ لگائیں کہ اب جو قوانین منظور ہوئے ہیں، بھلے وہ سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ ہو، وہ سپریم کورٹ ریویو ایکٹ ہو، وہ مرتضی وہاب کو میئر بنانے کے لیے راتوں رات ایک قانون سازی کی جائے کہ جی غیر منتخب بندہ بھی پہلے میئر بنے گا، 6 مہینے بعد وہ الیکشن لڑ سکتا ہے، 6 ماہ کا اس کو ٹائم مل جائے گا، تو یہ کہاں؟ یہ قانون کو دنیا میں تو ایسے نہیں قانون بنتے۔ قانون سازی کا ایک باقاعدہ طریقہ کار ہوتا ہے، اس طریقہ کار سے ہی قوانین جو ہے وہ بنائے جاتے ہیں، لیکن یہاں چونکہ اندھیر نگری ہے، اور اس اندھیر نگری کی وجہ سے جہاں پر جو زرداری گروپ ہے انہوں نے اپنے کیسز ختم کروائے، وہیں پہ اپنے جو خاص ان کے افسران ہیں، خاص لوگوں کو ہی تو افسر لگایا ہوا ہے، ویسے کو جو خاص نہیں ہوگا وہ افسر تو لگ نہیں سکتا۔ سندھ مینجمنٹ سروسز رولز 2018 ایک بار پھر غیر آئینی قرار دیے گئے ہیں سندھ ہائی کورٹ کی جانب سے۔ صوبائی مینجمنٹ سروس رولز کو ایگزیکٹو آفیسر ذوالفقار خشک اور دیگر نے چیلنج کیا تھا۔ درخواست پر جسٹس محمد اقبال کلوڑو اور عدنان کریم میمن پر مشتمل 2 رکنی بینچ نے فیصلہ محفوظ کیا تھا۔ سندھ ہائی کورٹ نے سول سرونٹ اور پروونشل مینجمنٹ سروسز رولز کو سپریم کورٹ کے احکامات کے خلاف قرار دے دیا۔ درخواست گزار کے وکیل زرار قادر شورو ایڈوکیٹ کا موقف تھا کہ اسسٹنٹ کمشنر سیکشن آفیسرز کے فرائض مختلف نوعیت کے ہیں، اس قانون سے سروسز کا ڈھانچہ متاثر ہو رہا ہے اور افسران کی کارکردگی متاثر ہو رہی ہے۔ سروسز رولز کے خلاف سندھ ہائی کورٹ اس سے پہلے بھی فیصلہ سنا چکی ہے۔ سندھ حکومت نے عدالت کے فیصلے کو سپریم کورٹ میں چیلنج کیا تھا۔ سپریم کورٹ نے آئینی معاملات میں ایڈوکیٹ جنرل کی رائے شامل کرنے کے لیے کیس واپس ہائی کورٹ کو بھیج دیا تھا۔ سپریم کورٹ نے سندھ ہائی کورٹ کو ایڈوکیٹ جنرل سندھ کا موقف سن کر دوبارہ فیصلہ کرنے کی ہدایت کی تھی، اس پر پھر اب ان کا جو کیس تھا اس کو غیر آئینی قرار دے دیا، اور عدالت کی جانب سے کہا گیا ہے کہ یہ جو سارا معاملہ ہے یہ درست نہیں ہے، اور اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ کیس آگے سپریم کورٹ جاتا ہے یا نہیں جاتا۔ دوسری جانب کچھ وکلاء کی جانب سے جو پی ڈی ایم سے جڑے ہوئے ہیں، سینئر وکلاء ہیں، ان کی جانب سے پچھلے ہفتے سے ایک کمپین تو وہ ہے جو سپریم کورٹ کے رپورٹرز جو پی ڈی ایم سے جڑے ہوئے ہیں وہ اس ہفتے کے حوالے سے کہ دوبارہ چیف جسٹس تاریخ اناؤنس کرنے جا رہے ہیں، دوبارہ اس میں الیکشن کمیشن بھی نااہل ہو سکتا ہے، اس میں حکومت کے لیے بھی معاملات بنیں گے اور ساری چیزیں، چونکہ جو مناسب حکم جاری کیا گیا تھا اس میں ایکسپیڈیشلی کا کہا گیا تھا کہ ہم جلد از جلد نظر ثانی درخواستوں پر سماعت کریں گے۔ اب ہوا یہ کہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں جو مناسب حکم تھا جس میں یہ کہا گیا کہ ہم جلد از جلد نظر ثانی کو ڈیسائیڈ کریں گے، اس میں ایک اہم ڈیولپمنٹ یہ ہوئی کہ 4 دن پہلے جو نئے بینچ بنے، 6 نئے بینچ بنے چھٹیوں کے لیے اس ہفتے کام کے لیے، اس میں نہ نظر ثانی الیکشن کمیشن کی اور وفاقی حکومت کی، نہ وہ سماعت کے لیے کوئی بینچ کے پاس سامنے لگائی گئی، اور نہ ہی
इलेक्शन रिव्यू सुप्रीम कोर्ट रिव्यू एक्ट है वो लगाया गया। उस पर वफाकी हुकूमत ने अटॉर्नी जनरल के जरिए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से रजू किया। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से कहा कि बराए मेहरबानी आप एक फुल बेंच इस पर बना दें, लार्जर बेंच बना दें, और जो नज़रसानी केस है इस पर लार्जर बेंच बना दें। हमारी आपसे ये इस्तदा है और हम ये चाहते हैं कि लार्जर बेंच वो केस सुनेगा। आज उस हफ्ते का पहला दिन है जो एक ख़तरनाक हफ्ता हो सकता है, और वो अपने लोग ही उनके कह रहे हैं और उनको अभी से परेशानी शुरू हो गई। पंजाब हुकूमत इंतखाबात केस में वफाकी हुकूमत की लार्जर बेंच बनाने की दरख्वास्त को चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब ने आज मुस्तरद कर दिया है। उमर अता बंदयाल साहब ने इलेक्शन कमीशन की नज़रसानी दरख्वास्त की समाअत के लिए लार्जर बेंच की दरख्वास्त को और इस्तदा को मुस्तरद किया है। उमर अता बंदयाल साहब ने समाअत के लिए 3 रुकनी बेंच को ही बरकरार रखने का फैसला किया है। रजिस्ट्रार ऑफिस सुप्रीम कोर्ट ने इंतखाबात नज़रसानी केस की कॉज लिस्ट जारी कर दी है। चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब की सरबराही में 3 रुकनी बेंच जस्टिस इजाजुल हसन साहब और जस्टिस मुनीब अख्तर साहब 13 अप्रैल को समाअत करने जा रहे हैं, 13 जून को समाअत करने जा रहे हैं, और उसमें दोबारा नोटिस जारी करके आज सोमवार के दिन कॉज लिस्ट भी जारी कर दी और फ्रीकैन को नोटिस भी जारी कर दिया। कल इस पर समाअत होगी। अब वफाकी हुकूमत की जो दरख्वास्त मुस्तरद हुई है, अब देखना यह है कि वफाकी हुकूमत अपने जो उनके तर्जमान हैं या उनके मुशीर हैं उन पर, उनकी बातों पर और उनके मशवरों पर अमल दरामद करते हुए क्या अब बाइकॉट करते हैं या कल की समाअत में पेश होते हैं और फैसला देखते हैं। ये चीज़ बड़ी अब अहमियत अख्तियार कर गई है कि वही 3 रुकनी बेंच होगा और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इंतखाबात केस को अब इसमें नहीं रोकने लगी कि हर सूरत पहले रिव्यू एक्ट का फैसला हो और फिर लार्जर बेंच बने, उस चक्कर में पड़ने वाली नहीं है। अब बजट भी आ गया है, बजट पर आज राजा रियाज ने, अल्लाह की शान है कि वो उसके ऊपर बतौर अपोजिशन लीडर जो है वो इतराज़ात उठाएंगे। इतराज़ात कौन से उठने हैं, वो अपने हिस्सा मांगेंगे। बहरहाल देखते हैं कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान कल क्या करती है। अल्लाह पाक पाकिस्तान का हामी नासिर हो। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।